बाय साइमा अकरम चौधरी। एपिसोड नंबर 8। जिस वक्त वो घर में दाखिल हुई, शाम के सुरमई साए मार्गले की पहाड़ियों पर अपना मस्कन बना चुके थे। दिन भर की नाकाम कोशिशों की थकन ने उसे काफ़ी हद तक ढाल कर दिया था। सामने टीना बेगम इंतहाई पसमर्दा अंदाज में सोफे पर नींद दराज थी। उसे देखते ही वो बिजली की सरहद से उठी। कुछ पता चला रूमी का? उन्होंने मुतजस्सिस लहजे में पूछा। नहीं। उसके मुंह से निकलने वाले एक लफ्ज़ ने टीना बेगम के अरमानों पर मायूसी की ओस गिरा दी। 3 दिन हो चुके हैं, समझ नहीं आती ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया। शहजाद ने बुलंद आवाज़ में तबसरा किया। सैफ़ी ने भी अपने ज़राए से पता करवाया है, इस सारे किस्से में जस्टिस महमूद की फैमिली का कोई हाथ नहीं। वो अपनी कनपटियाँ दबाते हुए परेशानी से बोली। आखिर कौन लोग हो सकते हैं वो? यही तो समझ नहीं आ रही। वो अपनी पेशानी रगड़ते हुए अफसरदगी से गोया हुई। मॉम, आपका कोई कारोबारी हरीफ तो नहीं? शहजाद ने बुझे हुए लहजे में पूछा। नॉट एट ऑल, कोई भी इतनी चीप हरकत नहीं कर सकता। उन्होंने फ़ौरन नफ़ी की और एक दफ़ा फिर बेचैनी से ठहरने लगी। शहजाद को देखकर मुलाजिम एक ट्रे में कॉफ़ी का मग रखकर ले आया था। वो जानता था कि छोटी बीवी घर आते ही सबसे पहले कॉफ़ी पीती थी। सारा दिन खौरी में गुजर गया। शहजाद ने थके थके अंदाज में कॉफ़ी का मग उठाया। मिसेस कुरैशी क्या कहती हैं? उन्होंने खासी बेबसी और लाचारी से अपनी बेटी की तरफ देखा, जिससे अब उन्हें बहुत उम्मीदें वाबस्ता थी। यही कि हमें FIR कटवाने के बाद कुछ देर इंतज़ार करना चाहिए। वो कतरे उकताई हुए अंदाज में बोली। रुमैसा के अगवा ने उसकी ज़िंदगी के सारे शेड्यूल को धरम भरम करके रख दिया था। पिछले 3 दिन से वो पुलिस स्टेशन, कोर्ट और मुख्तलिफ जगहों पर विजिट कर रही थी। यहाँ तक कि वो इस रेस्टोरेंट में भी हो आई थी जिसके करीब रूमी की गाड़ी मिली थी। बेगम साहिबा, सैफुर रहमान साहब आए हैं। मुलाजिम की इत्तला पर वो दोनों चौंकी। उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाओ, आ रही हूँ मैं। वो अपने बेडरूम की तरफ बढ़ते हुए रुकी। तुम मिलोगी उनसे? नहीं, थोड़ा काम है मुझे। शहजाद ने नज़र चुराकर जवाब दिया। ओके, मैं ज़रा हुलिया ठीक करके आऊँ। वो बेडरूम की तरफ चली गई। शहजाद का दिल दुख के गहरे एहसास से भर गया। इसका ताल्लुक उस क्लास से था जहाँ किसी के अचानक मर्ग पर भी लोग मुकम्मल तैयारी के साथ जाते थे। लेकिन वो पिछले 3 दिन से एक ही जीन्स में घूम रही थी और 2 दफ़ा टीना बेगम से डांट खाकर बस शर्ट्स चेंज कर लेती, लेकिन उसका दिल किसी भी चीज़ के लिए आमादा नहीं हो रहा था। रुमैसा के साथ होने वाले इस सानहे ने उसे अंदर तक हिला कर रख दिया था। वो बोझल कदमों से चलते हुए अपने बेडरूम में आ गई। उसका सर दर्द से फट रहा था। पेन किलर लेने के बाद उसने हमजाद का सेल नंबर डायल किया। दूसरी तरफ पहली ही बैल पर कॉल अटेंड कर ली गई थी। कैसी हो? वो शायद अपने ऑफिस में था, क्योंकि दूसरी तरफ उसके PTCL फ़ोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। एक दफ़ा उसने शहजाद को होल्ड करवाकर कॉल अटेंड की तो उसकी सारी हिस्से बेदार हो गई। आप कर्नल फवाद से बात करें और फिर फ़ौरन रिपोर्ट करें मुझे। उसने मुख्तसरन बात करके फ़ोन बंद किया। पाक आर्मी से ताल्लुक़ है आपका? उसके मशकूक अंदाज पर वो कहकर लगा कर हंसा। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से भी तो हो सकता है। उसने मुस्कुराकर लुकमा दिया। जिस भी डिपार्टमेंट से है, सोर्सेज काफ़ी रखते हैं आप। सब अल्लाह की मेहरबानी है। उसने कसरे नफसी से काम लेते हुए बात बदली। आप बताएं, कैसी हैं? थक गई हूँ बहुत ज़्यादा। उसने बैठ के ग्राउंड से टेक लगाते हुए अफसरदगी से कहा। एक अहम न्यूज़ है मेरे पास जो आपकी सारी थकन ख़त्म कर देगी। उसकी बात पर वो फ़ौरन अलर्ट हुई। कैसी न्यूज़? रुमैसा की आखिरी दिन की फ़ोन कॉल्स की डिटेल मिल गई है मुझे। रियली? शहजाद के आसाब तन गए। कुछ पता चला उनसे? दूसरी तरफ उसने बेतहाशा धड़कते हुए दिल के साथ बेताबी से पूछा। हाँ, काफ़ी हद तक। दूसरी तरफ वो फिर PTCL पर आने वाली कॉल की तरफ मुतवज्जो हो गया। शहजाद दिल ही दिल में झुंझला उठी। आप मेरे ऑफिस से मेरा पासपोर्ट उठा लें और 2 दिन के अंदर अंदर मेरा वीज़ा लगना चाहिए। वो ज़हनी तौर पर इतनी ज़्यादा उलझी हुई थी कि इससे पूछ ही नहीं पाई कि वो कहाँ जा रहा है। हाँ, तो मैं क्या बात कर रहा था? वो दोबारा शहजाद की तरफ मुतवज्जो हुआ। आप या तो अपनी कॉल्स अटेंड कर लें या मुझसे बात कर लें। वो इसकी बुरी तरह से चिढ़ने पर मुस्कुराया। सॉरी, अब ऐसा नहीं होगा। उसने फ़ौरन माजरत की। क्या पता चला है इस डिटेल से? उसने गहरा सांस लेकर दोबारा पूछा। रुमैसा ने लास्ट कॉल जिस नंबर पर की थी वो ब्रिगेडियर वक़ार दुरानी के बेटे के नाम से रजिस्टर्ड है। ओह माय गॉड, वो बेचैन हुई। लेकिन इनका वो बेटा पिछले 2 साल से अमेरिका में है और मेरा ख्याल है कि वो सिम इनकी बेटी कंज़ा इस्तेमाल कर रही थी, जो रुमैसा की फ़्रेंड है। हमजाद के इस इंकशाफ ने शहजाद के दिलो दिमाग में हलचल सी मचा दी। इसका मतलब है उसने आखिरी दफ़ा कंज़ा से बात की थी। शहजाद ने फ़ौरन दुरुस्त अंदाज़ा लगाया। हाँ, ठीक कह रही हैं आप। मेरा ख्याल है मुझे आज ही कंज़ा से मिलना चाहिए। वो पुरजोश हुई। नहीं, आप डायरेक्ट उनके पास नहीं जाएंगी। उसकी बात पर चौंक गई। क्या मतलब? आपके इस तरह जाने से उसकी फैमिली पहले से ही अलर्ट होकर कोई ना कोई और रास्ते तलाश कर लेगी। उसकी बात पर शहजाद के दिल को लगी। मेरा ख्याल है मुझे ASP इर्तिज़ा हैदर से इस सिलसिले में बात करनी चाहिए। उसने झट से मुतबादिल रास्ता निकाला। इर्तिज़ा हैदर मिसेस कुरैशी का स्टूडेंट रहा था और इस हवाले से वो उनकी काफ़ी रिस्पेक्ट करता था। वो मिसेस कुरैशी के रेफरेंस से उससे मिली थी और पहली ही मुलाकात में इर्तिज़ा पर खासे गहरे तासुरात छोड़ कर आई थी, जिसकी वजह से वो हर दूसरे दिन इसके ऑफिस में पहुँचा हुआ होता था। हाँ, ये बेहतर रहेगा। हमजाद ने फ़ौरन ही उसकी तायीद की। थैंक यू सो मच। अगर आप मुझे अपना रियल नेम बता देते तो आपका थैंक्स अदा करने में आसानी होती मुझे। कहा ना, मैं आपका हमजाद हूँ और हमजाद का कोई नाम नहीं होता। उसने शहजाद को साफ टाला था। ये नंबर आपका है?
رومیسا کی طرف سے تھوڑا ریلیکس ہونے کے بعد اس کا ذہن دوسری طرف چلنے لگا. جی بالکل، لیکن میرے نام پر نہیں ہے، بلکہ جس کے نام پر ہوگا وہ بیچارہ تو شاید مجھے جانتا بھی نہیں ہوگا. اس کی بات پر شہزاد تنزیہ مسکرائی. وہ اس کی توقع کے عین مطابق بڑی ذہانت سے آگے بڑھ رہا تھا. ہاں، میں بھی حیران تھی کہ اپنی شناخت چھپانے والا بندہ کیسے اپنے اصل نام والے نمبر سے مجھے کال کر سکتا ہے. اس کے طنز پر ایک بڑی جاندار سی مسکراہٹ حمزاد کے چہرے پر پھیلی. فی الحال اپنی شناخت کو چھپانا میری مجبوری ہے، لیکن میرا وعدہ ہے کہ جب بھی ہم فیس ٹو فیس ملیں گے تو میں سب کچھ بتا دوں گا. اس نے اپنی طرف سے اسے یقین دہانی کروانے کی کوشش کی. آپ کو یہ خوش فہمی کیسے ہو گئی کہ میں آپ سے ملوں گی؟ شہزاد کو اس کے ساتھ بحث میں لطف آنے لگا. مجھے خوش فہمی نہیں، پورا یقین ہے خود پر. وہ زیر لب مسکرایا. اس یقین کی وجہ پوچھ سکتی ہوں؟ وہ محبت جو میں گزشتہ کئی سالوں سے تم سے کر رہا ہوں، اور اسی چاہت کے بھروسے پر میں نے ہجر کے اتنے سال تنہا کاٹ دیے، تو کیا اللہ میری اتنے سال کی ریاضتوں کا مجھے کوئی صلہ نہیں دے گا؟ اس کے لہجے کی سچائی نے شہزاد کو گنگ کر دیا. اس نے گھبرا کر کال کاٹ دی اور اسے اپنے آواز بحال کرنے میں پورے 5 منٹ لگے تھے. ٹھیک 5 منٹ کے بعد وہ اے ایس پی ارتضیٰ حیدر کا نمبر ملا کر اسے ساری تفصیل بتا رہی تھی. اسے اب اپنی تمام تر صلاحیتیں اور قوتیں رومیسا کو واپس لانے میں صرف کرنی تھی. اس سے پہلے وہ اپنی ذات کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوچنا چاہتی تھی. یہ پنک ڈریس کیسا ہے؟ کل یونیورسٹی پہن جاؤں؟ انابیہ نے اپنی وارڈروب کھول کر ایک اسٹائلش سا سوٹ نکالا اور ہینگر سمیت طوبہ کی طرف لے آئی، جو ناسمجھی کے عالم میں اس کی شکل دیکھی جا رہی تھی. کیا کہہ رہی ہو؟ وہ بری طرح چونکی تو انابیہ نے ہاتھ میں پکڑا ہینگر غصے سے بیڈ پر اچھالا. تمہارے ساتھ پرابلم کیا ہے طوبہ؟ ہر وقت چہرے پر 12 بجائے اللہ جانے کس سوچوں میں گم رہتی ہو. آخر چل کیا رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ انابیہ کے چہرے پر جھنجھلاہٹ عیاں تھی. طوبہ ایک دم سنبھل کر بیٹھ گئی. پتہ ہے مجھے، کل کیمپس میں پہلا دن ہے آپ کا، اسی لیے اتنی زیادہ کانشیس ہو رہی ہیں. اس نے فوراً بات سنبھالی. میرا کل برہان کے ساتھ یونیورسٹی میں پہلا دن ہے، اور جب سب کو پتہ چلے گا کہ میں ان کی منقوہ ہوں تو سوچو کتنا وی آئی پی پروٹوکول ملے گا مجھے اپنی کلاس میں. انابیہ خود سے ہی سوچ کر خاصی اپنی جوش تھی. اچھا، تو اس لیے اس یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا ہے آپ نے؟ تو میں نے زبردستی مسکرا کر کہا. ظاہر ہے میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں ان کے نام سے جانی جاؤں. آفٹر آل نکاح ہو چکا ہے ہمارا. وہ اشتیاق سے بولی. اس کی آنکھوں میں اس وقت اتنی چمک تھی کہ طوبہ نے دلی دل میں اسے نظر نہ لگنے کی دعا کی. پھر تو سب کے آگے پیچھے پھریں گے. طوبہ نے زبردستی اپنا ذہن اس کی طرف لگایا. میں تو کسی کو بھی خاص لفٹ نہیں کرواؤں گی اور فری پیریڈ میں برہان کے آفس میں بیٹھ کر ان کے ساتھ کافی پیا کروں گی. مسکراتے ہوئے اسے اپنے مستقبل کے ارادوں سے آگاہ کر رہی تھی. اور طوبہ چاہ کر بھی اسے یہ نہیں کہہ سکی کہ برہان نے گھر میں رہتے ہوئے اسے کبھی اپنے کمرے میں نہیں گھسنے دیا. وہ اسے آفس میں کہاں ڈیرا ڈالنے دیں گے. لیکن وہ مستعدن خاموش رہی. اگلی صبح انابیہ وقت سے کافی پہلے نقصوں سے تیار ہو کر لاؤنج میں موجود تھی. تاجدہ بیگم جو کہ اپنے میاں کے لیے بیٹری لینے کچن کی طرف جا رہی تھی، انہوں نے خوشگوار حیات سے اس کی طرف دیکھا. السلام علیکم طائی اماں. وہ مسکرا کر کھڑی ہوئی. برہان کے ساتھ یونیورسٹی جا رہی ہو کیا؟ ان کی آنکھوں میں بڑا نرم سے تاثر ابھرا. وہ برہان کے حوالے سے ہمیشہ اسے خاص اہمیت دیتی تھی. ان کے محبت بھری لہجے پر اس نے اس بات میں سر ہلایا. چلو اللہ کامیاب کرے، ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہو. انہوں نے کھلے دل سے سراہا اور اپنے لیپ ٹاپ اٹھائے. اجرت بھرے انداز میں باہر آتے برہان نے ناگواری سے اس کی طرف دیکھا. یہ اتنا ہار سنگھار کر کے کیمپس جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کے طنزیہ لہجے پر انابیہ کے دل پر گھونسا پڑا. یہ جو بازو بھر بھر کر چوڑیاں پہنی ہیں اتار کر آؤ انہیں. برہان نے اپنی ماں کے سامنے ہی اس کی طبیعت صاف کی. اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں. اس نے شکایتی نظروں سے طائی اماں کی طرف دیکھا، جو اپنے بیٹے کے اس رویے پر خود بھی ہکا بکا تھی. بیٹا، چوڑیاں تو سہاگ کی علامت ہوتی ہیں، پہننے دو اسے. اللہ سلامت رکھے تمہیں. انہوں نے فوراً اس کی سائڈ لی. وہاں پڑھنے جا رہی ہیں محترمہ، کسی فلم کی شوٹنگ کروانے نہیں. ان کی آواز میں جھنجھلاہٹ نمایاں تھی. انابیہ نے وہیں کھڑے کھڑے چوٹیاں اتار کر سائڈ ٹیبل پر رکھ دی. طائی اماں نے تعصب بھری نگاہوں سے اس کے اداس چہرے کی طرف دیکھا. انہیں خود بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن برہان یہ حکم صادر کر کے خود باہر نکل کر جا چکا تھا. بیوقوف ہے یہ لڑکا، پی ایچ ڈی نے اس کا دماغ خراب کر دیا ہے. تم اپنا دل چھوٹا نہ کرو، گھر آ کر پہن لینا. تاجدہ بیگم نے اس کی دلجوئی کی تو وہ بمشکل مسکرا کر اپنی فائل اٹھا کر باہر چلی گئی. وہ پوش میں خاقان علی کے ساتھ کھڑا کوئی بات کر رہا تھا. سندر والے واقعے کے بعد خاقان علی مستقل مری میں ہی تھے، اور ان کی موجودگی میں ندرت بیگم اور شارکا بیگم کے درمیان مقابلے کی ایک نئی دوڑ لگ جاتی، جو سب گھر والوں کو بیزار کر دیتی تھی. السلام علیکم بابا. اس نے پاس جا کر آہستگی سے انہیں سلام کیا. حلق میں آنسو کے گولے پھنس رہے تھے. انہوں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا. تم کہاں جا رہی ہو صبح صبح؟ انہوں نے سلام کا جواب دیے بغیر بیزاری سے استفسار کیا. یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا ہے اس نے اور میرے ساتھ جائے گی. برہان نے اس کی مشکل آسان کی. اچھا ٹھیک ہے.
ان کا سپاٹ انداز انابیہ کو مزید افسردہ کر گیا۔ وہ اسی طرح کھڑی ہونٹ کاٹتی رہی۔ 10 منٹ کی گفتگو کے بعد برہان گاڑی میں آن بیٹھے اور سرونٹ کوارٹر سے بھی ڈرائیور فوراً نکل کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھال چکا تھا۔ انابیہ کو مایوسی ہوئی۔ اس کا خیال تھا کہ برہان خود ڈرائیو کریں گے اور وہ ان کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے گی، لیکن آج کے دن کی ابتدائی خاصی غلط ہوئی تھی۔ مری سے اسلام آباد کے سفر میں وہ بالکل خاموش بیٹھے اپنی ٹیب پر کوئی کتاب کھولے پڑھتے رہے تھے۔ ڈرائیور نے گاڑی پارکنگ میں جا کر روکی تو وہ ان کے پیچھے گاڑی سے نیچے اتر آئی۔ تم ڈپارٹمنٹ میں بھی کسی کو بھی اپنے نکاح کے بارے میں نہیں بتاؤ گی، اوکے؟ ان کے انتہائی سنجیدہ انداز پر اسے دھچکا لگا۔ وہ کیوں؟ اس نے بوکھلا کر ان کی طرف دیکھا۔ جس کام کے لیے آئی ہو یہاں بس اسی پر توجہ مرکوز رکھو اور زیادہ سوشل ہونے کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے ڈپارٹمنٹ کی طرف بڑھتے ہوئے اگلا حکم صادر کیا۔ جی۔ وہ آہستگی اور آسانیت سے گویا ہوئی۔ اسے آج ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کے اگلے دن یونیورسٹی میں کیسے گزرنے والے تھے۔ وہ تیز تیز سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ڈپارٹمنٹ کی طرف بڑھ رہے تھے اور انابیہ کو ان کا ساتھ دینے کے لیے باقاعدہ تیز تیز چلنا پڑ رہا تھا، لیکن وہ پھر بھی اس سے کچھ قدم آگے تھے۔ ہیلو ہانی، کیسے ہیں آپ؟ آج کچھ لیٹ نہیں ہو گئے؟ وہ ہوا کے تیز جھونکے کی مانند اڑتی ہوئی ان کے پاس پہنچی۔ بلیک جینس پر وائٹ کرتا پہنے، پیروں میں سیاہ رنگ کے بند شوز پہنے تھے۔ وہ خاصی دراز خط تھی اور اس کے گھنگھرارے بال ایک پونی کی صورت میں ربڑ بینڈ میں بندھے ہوئے تھے۔ ہاں یار، راستے میں دیر ہو گئی، حالانکہ ارادہ تھا کہ پہلے پہنچ کر ایک ٹاپک ڈسکس کر لوں گا تم سے۔ وہ گھنی مونچھوں کے نیچے مسکرائے۔ انابیہ نے چونک کر ان کی شکل دیکھی۔ ایسی مسکراہٹ کم از کم میر ہاؤس کے مکینوں کو کبھی دیکھنا نصیب نہیں ہوئی تھی۔ ہوش شی؟ اس لڑکی نے دوستانہ مسکراہٹ کے ساتھ ان کی طرف دیکھا۔ وہ لاشعوری طور پر ان کے بالکل برابر آن کھڑی ہوئی۔ میٹ مائی فرسٹ کزن انابیہ خاقان۔ برہان کے ان الفاظ نے اس کی ڈوبتی ہوئی نفس کو زندگی بخشی۔ اوہ آئی سی، نائس ٹو میٹ یو۔ اس نے ایک دلکش مسکراہٹ اس کی طرف اچھالی اور پھر دوبارہ برہان کی طرف متوجہ ہوئی۔ آئی تھنک ہمیں اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کے آفس میں چلیں یا لائبریری؟ وہاں سے ریفرنس بکس آسانی سے مل جائیں گی۔ برہان نے مسکرا کر جواب دیا اور پھر انابیہ کی طرف متوجہ ہوئے۔ سامنے ڈپارٹمنٹ ہے تمہارا، وہاں چلی جاؤ۔ نوٹس بورڈ پر ٹائم ٹیبل لگا ہوگا، اسے نوٹ کر کے کلاسز لو اپنی، اور آخری کلاس کے بعد کال کر لینا مجھے۔ وہ جلدی اسے ہدایت دے کر اس لڑکی کے ساتھ مختلف سمت کو روانہ ہو گئے۔ انابیہ کو یوں لگا جیسے کوئی تیز رفتار ٹرین اس کی پرخچے اڑاتی ہوئی اس کے اوپر سے گزر گئی ہو۔ اس کی روح میں ایک ایسا سناٹا اتر آیا تھا جس میں اسے اپنی خواہشیں بیان کرتی ہوئی صاف سنائی دے رہی تھی۔ تمہیں ضرورت کیا تھی آخر طیبہ کی گاڑی لانے کی؟ طوبہ اور درشوار دونوں سڑک پر موجود تھیں۔ درشوار کے شتائی دماغ میں روز نئی چیزیں چلتی رہتی تھی، جس کا خمیازہ ان سب کو باجماعت ہی بھگتنا پڑتا تھا۔ رات ہی سے اس نے ضد لگا رکھی تھی کہ وہ آستانہ مراد شاہ پر حاضری دے کر آئے گی، جو ان کے گھر سے اچھے خاصے فاصلے پر تھا، جس کا درشوار نے یہ نکالا کہ وہ میر محتشم کی گاڑی نکال لائے گی، جو پارلیمنٹ کا اجلاس اٹینڈ کرنے داجی کے ساتھ اسلام آباد گئے ہوئے تھے۔ آستانہ مراد شاہ سے پورے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر جا کر ان کی گاڑی اچانک رک گئی، اور کافی زیادہ ہاتھ پیر مارنے کے بعد بھی اسے چلنے سے انکار کر دیا تو وہ دونوں گھبرا کر باہر نکل آئیں۔ گرمیوں کا آغاز ہو چکا تھا اور مری کی پہاڑیوں پر آج تیز دھوپ نے بسیرا کر رکھا تھا، جس کے نتیجے میں وہ دونوں چند منٹوں میں پسینے سے شرابور ہو گئی۔ اب آسمان سے غیبی مدد کے انتظار میں ہو کیا؟ طوبہ نے اپنے بیگ سے سن گلاسز نکالے اور غصے سے اسے گھورا۔ وہ کمیاں ہمسایہ اور دور تک نظر نہیں آ رہا کہیں۔ اس نے خفت زدہ مسکراہٹ کے ساتھ دائیں بائیں دیکھا، جیسے ہمیشہ کی طرح ہادی کہیں نہ کہیں سے نکل کر سامنے آ جائے گا۔ ہاں، ہمارے باپ کا نوکر ہے نا وہ، جو ہر جگہ ہماری مدد کرنا فرض ہے اس کا۔ طوبہ نے چڑھ کر جواب دیا۔ میرو بھیا کو فون کرتی ہوں۔ درشوار نے نہ صرف سیل فون نکالا بلکہ اس کا نمبر ملا کر ساری داستان بھی سنا دی تھی، اور اب خاموشی سے دوسری جانب سے اس کی جھاڑ سن رہی تھی۔ کروا لی اپنی ٹیوننگ؟ اس نے جیسے ہی فون بند کیا طوبہ نے ہنس کر اسے چھیڑا۔ کون سا پہلی دفعہ کروائی ہے؟ اس نے ڈٹائی سے جواب دیا۔ پورے 20 منٹ کے بعد وہ آرمی کی جیپ اڑاتا ہوا اپنے ایک فرینڈ کے ساتھ وہاں پہنچا تھا۔ اسے دیکھ کر درشوار کی بھانچے سے کھل گئی۔ ویسے ایک بات ہے، آرمی کے یونیفارم میں میرا بھائی لگتا پرنس ہے۔ اس نے اترا کر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ طوبہ نے بھی چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ واقعی بڑا ہینڈسم لگ رہا تھا، لیکن اس وقت اس کے چہرے پر ہر درجے ناراضی اور بیزاری تھی، جس کی وجہ طوبہ اچھی طرح جانتی تھی۔ اس دن والے واقعے کے بعد ان دونوں کی بات چیت بالکل بند تھی، بلکہ شامی جہاں اسے دیکھتا کترا کر گزر جاتا۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ کچھ اندازہ ہے کہ میتھس کا ٹائم تھا ہمارا اور صرف آدھے گھنٹے کی چھٹی لے کر آئے ہوں اپنی 2IC سے۔ وہ جیپ سے اترتے ہی درشوار پر برس پڑا۔ اس نے طوبہ کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا بھی نہیں، جبکہ وہ خود بھی تھوڑا سائڈ پر ہو کر کھڑی ہو گئی تھی۔ تو اور کس کو فون کرتی؟ برہان لالا اور ارسل تو اسلام آباد گئے ہوئے ہیں اور پیچھے رہ گئے تھے آپ۔ اس نے شاہانہ انداز میں جواب دیا۔ ہاں، میری تو ساری یونٹ ہی مری میں تمہاری خدمت کے لیے ٹرانسفر ہو کر آئی ہے۔ اس نے تنزیہ لہجے میں کہتے ہوئے گاڑی کا جائزہ لیا اور 2 ہی منٹ کے بعد سب سنجھلایا وہ نیچے اتر آیا۔ جس طرح جو تمہیں اپنی زبان چلانے کے لیے انرجی کی ضرورت ہوتی ہے نا، اسی طرح گاڑی کو بھی چلنے کے لیے فیول کی ضرورت ہوتی ہے۔ آنکھیں بند تھی کیا تمہاری جو ریزرو سوئی پر نظر نہیں پڑی تمہاری؟ اس کی جھاڑ پر وہ دونوں ایک دم شرمندہ ہوئی۔ گاڑی میں نہیں طوبہ چلا رہی تھی۔ درشوار صاف مکر گئی۔ شامر نے خفگی سے بھرپور ایک نظر طوبہ پر ڈالی، جو درشوار کے سفید جھوٹ پر ہکا بکا اس کی شکل دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنی جیپ کی طرف بڑھ گیا، اپنے کلک کو نیچے اترنے کا اشارہ کیا اور اس کے پاس جا کر کچھ ضروری انسٹرکشنز دیں۔ بیٹھو میری جیپ میں،
شامی ان دونوں کو کھا جائے میں نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا. دورشوار چھلانگ مار کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی. شامی کا ایک دم دماغ گھوم گیا. پیچھے جاؤ, تمہارے ابا کی گاڑی نہیں ہے یہ. اس کے طنزیہ لہجے میں وہ ڈٹائی سے مسکرائی اور طوبا کے ساتھ پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی. ویسے پاک آرمی کی گاڑی میں بیٹھنے کا اپنا ہی سواد ہے, بندہ خود کو بڑا وی آئی پی محسوس کرنے لگتا ہے. اس نے طوبا کے کان میں سرگوشی کی جو شامی نے گاڑی چلاتے ہوئے صاف سنی تھی. میرے کسی سینئر نے دیکھ لیا تو کتنے سنگین نتائج بھگتنے پڑ سکتے ہیں, اس چیز کا اندازہ نہیں ہے تمہیں. اس کا مزاج ہنوز برہم تھا. وہ جیپ تقریباً اڑاتا ہوا گھر تک پہنچا اور ان دونوں کو گیٹ پر پہنچتے ہی نیچے اترنے کا اشارہ کیا. اسی سڑک پر سامنے سے ہادی کی گاڑی آ رہی تھی. دورشوار کے دل کی دھڑکنوں نے بغاوت کر دی. ہادی نے سرسری نگاہ سے ان دونوں کو جیپ سے نیچے اترتے دیکھا. دورشوار کھنکی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی, جس کی گاڑی اس کے گھر کے اندر داخل ہو چکی تھی. جا چکا ہے وہ, اب تم بھی اپنے گھر تشریف لے جاؤ. طوبا نے تنزیہ انداز میں اس کی آنکھوں کے سامنے آگے اپنا ہاتھ لہرایا. اوہ سوری. اس نے ہڑبڑا کر دیکھا. شامی اور ہاتھی دونوں ہی وہاں سے جا چکے تھے. ویسے ایک بات تو طے ہے دورشوار. طوبا کے لہجے کی سنگینی سے اسے اندازہ ہو گیا کہ وہ اس کی بے عزتی مزید خراب کرنے والی ہے. دیکھو, کوئی ایسی ویسی بات مت کرنا, میرا دل پہلے ہی بڑا ٹوٹا ہوا ہے. اس نے انگلی اٹھا کر وارننگ دی. تاریخ گواہ ہے کہ تم پر جب بھی کوئی مصیبت آئی ہے تم نے ہمیشہ کمینگی کا اعلیٰ مظاہرہ کرتے ہوئے اس کا سارا مدعا میرے سر ڈالا ہے. طوبا نے اسے کھا جائے ہوئے نظر سے دیکھتے ہوئے انتہائی رکھائی سے کہا. نہیں, صرف میرو بھیا کے سامنے. وہ شرارت سے ہنس کر مزید بولی. وہ بھی اس لیے کہ مجھے معلوم ہے وہ تمہیں کچھ نہیں کہیں گے. دیکھا نہیں, گاڑی والی بات پر بھی کیسے چپ کر گئے تھے جب میں نے کہا کہ وہ تم چلا رہی تھی. وہ اپنے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ایک دفعہ پھر کہکا لگا کر ہنسی, لیکن اس دفعہ اس کا آدھا کہکا حلق میں ہی دم توڑ گیا. اس نے کونی مار کر طوبا کی توجہ ہادی کے صحن کی طرف مبذول کروائی, جہاں ایک انہی کی ہم عمر خوبصورت اور نازک سی لڑکی ٹہلتے ہوئے سیل فون پر بات کر رہی تھی. دورشوار کے چہرے پر الجھن کے تاثرات نمودار ہوئے. کون ہو سکتی ہے یہ؟ شاید بہن ہو اس کی. طوبا نے لاپرواہی سے جواب دیا. نہیں, اکلوتا ہے یہ. اس کی زبان پچھی تھی. طوبا نے گھور کر اس کی طرف دیکھا. تمہیں کس نے بتایا یہ؟ ارسل سے پوچھا تھا باتوں باتوں میں. دورشوار نے مسکرا کر جواب دیا. اب جا کر اسی سے ڈائریکٹ پوچھ لو کہ یہ حسینہ کون ہے. طوبا منہ بناتے ہوئے اندر کی طرف چل دی, جبکہ دورشوار کا سارا سکون غارت ہو چکا تھا. وہ سب گمی میں درخت کے نیچے کرسی رکھ کر بیٹھ گئی. بظاہر اس کی توجہ اپنے سیل فون کی اسکرین کی طرف تھی, لیکن کنکھیوں سے وہ اس لڑکی کی حرکات و سکنات کا بڑی غور سے جائزہ لیتے ہوئے دل میں کوڑ رہی تھی. یقین مانو منو, تمہیں اس گھر میں دیکھ کر دلی خوشی ہو رہی ہے مجھے. ہادی ایک ٹرے میں ہارڈیز کے برگر, فرینچ فرائز اور 2 کولڈ ڈرنکس رکھے لان میں چلا آیا. فضاؤں میں موجود گھٹن کا احساس کافی کم ہو گیا تھا, اور دیکھتے دیکھتے آسمان نیلے رنگ کی بدلیوں سے بھر گیا اور ٹھنڈی ہوا چلنے لگی. بڑے حسین نظارے ہیں ارد گرد کے. مناہل نے شرارتی انداز میں آنکھ دھوا کر ساتھ والے لان میں بازار بیٹھی دورشوار کی طرف اشارہ کیا. اس کی شکل کی معصومیت پہ مت جانا, پورا تقریبی گینگ ہے اس کا. ہادی جی بھر کر بدنظر ہوا. خیر ہے, بڑی معلومات حاصل کر رکھی ہیں. اس نے فرینچ فرائز کی پوری پلیٹ اٹھا کر اپنی گود میں رکھی. وہ دونوں لان چیئر پر بیٹھ چکے تھے. دوسری طرف دورشوار نے کسی کا نمبر ملا کر وہیں ٹہلنا شروع کر دیا. تم چھوڑو اس کو, یہ بتاؤ اچانک کیسے پلان بن گیا تمہارا؟ ہادی نے فوراً بات پلٹی. پی سی میں ایک سیمینار تھا ہمارا, وہی اٹینڈ کر کے فری ہوئی تھی کہ ممانی کی کال آ گئی کہ میرے صاحبزادے کے درشن کر کے آنا. یہاں آ کر پتہ چلا کہ تمہارا کیوں دل نہیں کرتا گھر آنے کو. وہ بے تکلفی سے اسے چھیڑ رہی تھی. کیسے چل رہا ہے تمہارا ایم ایس کا تھیسس؟ اس نے بڑی خوبصورتی سے موضوع بدلا. اسی کے سلسلے میں خواری ہو رہی ہے. اچھا جی پی اے بن جائے تو پی ایچ ڈی میں ایڈمیشن لے لوں گی فوراً. مناہل نے اپنے ارادوں سے آگاہ کیا. ہاں, ساری زندگی کتابوں میں ہی گزار دینا. ہادی نے منہ بنایا. تو اور کیا کروں؟ وہ ہنسی. شادی؟ ہادی نے بے تکلفی سے مشورہ دیا. ویسے بھی ان دونوں کے درمیان اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ تھی. سمجھو 50% کام ہو گیا ہے. مناہل نے شرارتی لہجے میں اسے اطلاع دی. وہ کیسے بھائی؟ ہادی خوشگوار حیرت کا اشارہ شکار ہوا. میں راضی ہوں, اگلے بندے کو منانا ہے. اس کی شرارت پر وہ کہکا لگا کر ہنسا, اور دورشوار نے کھا جائے ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا. دونوں کے چہرے پر موجود مسکراہٹ سے وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ ان کے درمیان خاصی خوشگوار بات چیت چل رہی ہے. شرم کرو, بھائی کے سامنے ایسی باتیں کر رہی ہو. ہادی نے مسکرا کر اسے چھیڑا. جی نہیں, بھائی نہیں, دوست ہو تم میرے, بلکہ ماموزاد کزن. مناہل صاف ابھر گئی. پھر ٹھیک ہے. وہ بھی جلدی متفق ہو گیا. بھائی ہادی, بہت ٹائم ہو گیا, ڈرائیور آتا ہوگا مجھے لینے, میں ذرا اپنی چیزیں اٹھا لوں اندر سے. مناہل ریسٹ واچ دیکھتے ہوئے فوراً اجرت بھرے انداز میں کھڑی ہوئی. کسی دن آؤ نا ماما کے ساتھ ویکینڈ پر. وہ دونوں مسکراتے ہوئے اندر کی طرف چل دیے, اور دورشوار کا موڈ ٹھیک ٹھاک خراب ہو چکا تھا. وہ پاؤں پٹکتی ہوئے اندر کی طرف بڑھ گئی. اسے اب ہادی کو ایک دفعہ پھر مزہ چکانا تھا. شہرزاد کی زندگی ایک عجیب سے موڑ میں داخل ہو چکی تھی. رمیسا والا واقعہ نے اس کی اور ٹینا بیگم کی راتوں کی نیند حرام کر رکھی تھی. اس شام بھی اے ایس پی ارتضیٰ حیدر ان کے ڈائننگ روم میں موجود تھے. وہ ایک ینگ, انرجیٹک اور ڈیشنگ پرسنالٹی کا حامل پولیس آفیسر تھا, اور سی ایس ایس کے بعد اس کی پہلی پوسٹنگ اسلام آباد میں ہوئی تھی. ٹینا بیگم ملازمہ کے ساتھ ڈائننگ روم میں داخل ہو چکی تھی.
हुई तो उन्होंने तौसीफ़ी निगाहों से सामने बैठे पुलिस ऑफिसर को देखा। ये लड़का उन्हें पहली ही नज़र में शहज़ाद के साथ अच्छा लगा था, लेकिन इन दिनों वो खुद भी ज़हनी तौर पर इतनी उलझी हुई थी कि शहज़ाद से इसके मुतालिक तफसीलन बात नहीं कर सकी। मुझे 80% यकीन है कि इस वाक़े के पीछे ब्रिगेडियर वक़ार की बेटी कंज़ा का कोई ना कोई हाथ ज़रूर है, या फिर कम से कम वो इतना ज़रूर जानती है कि यूनिवर्सिटी को किडनैप करने वाले लोग कौन हैं। इर्तिज़ा की इस बात पर इसने दोनों माँ बेटी को बेचैन कर दिया। आप कैसे कह सकते हैं ये बात? टीना बेगम हल्की सी बेचैन हुई, जबकि शहज़ाद को अपने तासुरात छुपाने में कमाल हासिल था। इसलिए कि जब मैंने उससे इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में बात की तो वो बच्ची बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थी, वो संजीदगी से गोया हुआ। तो क्या आप उसकी कन्फ्यूजन की वजह से उसे कोई मार्जिन देना चाहते हैं? शहज़ाद की तंज़ीह लहजे पर वो संभल कर बैठ गया। उसे इस लड़की का दोटोक अंदाज़, कंपोज पर्सनैलिटी के साथ साथ हर दर्जे संजीदगी में छुपी हुई ज़हानत बहुत इम्प्रेस करती थी। नॉट एट ऑल, उसने फ़ौरन सफाई दी। तो क्या उसके फादर की पोस्ट आपके रास्ते की रुकावट बन रही है? इस दफ़ा शहज़ाद का लहजा पहले से भी ज़्यादा काटदार था। ऐसा हरगिज़ भी नहीं है, मैं अपने फ़राइज़ की राह में किसी भी चीज़ को रुकावट नहीं बनने देता। इस दफ़ा उसकी आंखों में आगे डालकर खुद एतमादी से बोला वो। आप उसका नाम लिखवाएं FIR में और फिर देखें हमारी परफॉर्मेंस, उसने मशवरा दिया। ठीक है, कब लिखवाना है बताएं। शहज़ाद के एहतमाम से वो एक लम्हे गड़बड़ा सा गया। सुबह आ जाएं ऑफिस। अभी क्यों नहीं? शहज़ाद ने वॉल क्लॉक की तरफ नज़र उठाकर देखा। इस वक्त शाम के 7 बज रहे थे। ठीक है। वो हाथ में पकड़ा चाय का कप मेज़ पर रखकर खड़ा हुआ। ना जाने क्यों वो इस लड़की के सामने बेबस हो जाता था। शेरी, मेरा ख्याल है इस मामले पर हमें किसी और से भी मशवरा कर लेना चाहिए। टीना बेगम उसकी उजरत पसंदी पर थोड़ा बेचैन हुई। आई एम सॉरी मॉम, जब तक रूमी घर में वापस नहीं आ जाती मैं सुकून से नहीं बैठ सकती। वो इर्तिज़ा के साथ बाहर निकल आई। मेरा ख्याल है आप मेरी गाड़ी में आ जाए, वापसी पर मैं आपको ड्रॉप करवा दूँगा। शहज़ाद ने चुपचाप उसकी बात मान ली। वैसे भी वो भला की कॉन्फिडेंट थी। इर्तिज़ा ड्राइविंग सीट संभाल चुका था और शहज़ाद इसके बराबर में बैठ गई। मिसेस कुरैशी के ऑफिस में इससे मुलाकातों के बाद दोनों के दरमियान अच्छी खासी बेतकल्लुफ़ी पैदा हो चुकी थी। मिसेस कुरैशी अपने अक्सर मामलात में अपने बेटे से ज़्यादा उस पर भरोसा करती थी। ये बात शहज़ाद को बहुत जल्द मालूम हो गई थी। एक मशवरा दूँ आपको, माइंड तो नहीं करेंगी? जैसे ही गाड़ी मेन रोड पर आई, इर्तिज़ा हैदर ने हल्का सा झुक कर कहा। जी बोले। आपको पहली फुर्सत में CSS कर लेना चाहिए। उसकी बात पर एक मुबहम सी मुस्कुराहट शहज़ाद के होठों पर दौड़ी। आपने ऐसा करके कौन सा तीर मार लिया है जो कसर मैं आकर पूरी करूँगी? एक ब्रिगेडियर की बेटी तक से तो आपसे खुलकर इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते, तो क्या फ़ायदा ऐसे इख्तियारात का? शहज़ाद के जल्द बोलने पर बेख्तियार हंसा। शायद हम दोनों मिलकर कोई ऐसा तीर चला लें जो मैं अकेला ना चला पा रहा हूँ। उसने बात को हंसी में उड़ाने की कोशिश की। सॉरी, मुझे सहारों की आदत नहीं, मैं अपनी जंगें तन्हा लड़ने की आदी हूँ। इसने हस्बे तवक्को वही जवाब दिया जिसकी इर्तिज़ा को पूरी उम्मीद थी। इस लड़की की सहरंगेज़ शख्सियत के जाल में वो बुरी तरह से फंस चुका था। इसी वजह से वो आज इसके घर तक पहुँच गया था। अपने काम से जैसे ही वो फ्री हुई, इर्तिज़ा के ड्राइवर इसे घर छोड़ आया। मुझे यकीन है इर्तिज़ा साहब अब बाकी मामले की खोज लगा लेगा। इर्तिज़ा हैदर अब बाकी मामले की खोज लगा लेगा। रात वो हमज़ाद को फ़ोन करके पूरी तफसीर बता रही थी और वो बहुत खामोशी के साथ उसकी एक एक बात गौर से सुनते हुए अचानक बोला। मुझे लगता है ये ASP तुम पर लट्टू हो चुका है। शहज़ाद को उसकी तरफ से ऐसे मजाक की बिल्कुल तवक्को नहीं थी। तभी वो एक लम्हे को चुप हो गई। आप कैसे कर सकते हैं ये बात? कुछ लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद वो हल्का सा संभल कर गोया हुई। मेरी छठी कह रही है और तुम्हारे मामले में मुझे ये कभी धोखा नहीं देती। वो अपनी बातों से अक्सर उसे लाजवाब कर देता था। हाँ तो हर्ज क्या है? शहज़ाद को भी शरारत सूझी। क्या वाकई कोई हर्ज नहीं है? दूसरी तरफ से उसका लहजा कुछ पस्त हुआ। शहज़ाद का तीर निशाने पर लगा। हाँ, हैंडसम, ज़हीन और इंटेलिजेंट है, और सबसे बड़ी बात सामने बैठकर बात करने की जुर्रत रखता है। शहज़ाद की बात पर हमज़ाद को शौक लगा और उसने अफसरदी में लपटी खामोशी के साथ कॉल काट दी। शहज़ाद को इसका बिल्कुल अंदाज़ा नहीं हुआ कि आने वाले दिनों में ये मज़ाक उसे कितना महंगा पड़ने वाला है। वो पहली दफ़ा हमज़ाद को शऊरी तौर पर खफा कर चुकी थी। कौन है ये बैरिस्टर शहरी? पता करवाओ उसका। मीर खाकान अली मुश्तइल अंदाज में टहलते हुए मीर वहाज से मुखातिब हुए। वो इस वक्त मीर मोहतशिम के साथ इस्लामाबाद में वाक़ नूर महल में थे। इनके हाथ में वो अदालती नोटिस था जो उन्हें शुजा गनी के वकील बैरिस्टर शहरी की तरफ से मिला था। इतनी टेंशन लेने की क्या बात है? मीर मोहतशिम ने सिगार सुलगाते हुए अपने छोटे भाई को ठंडा करने की कोशिश की। इसमें इल्ज़ामात की नौयत देखी है आपने? वो भड़क कर बोले। क्या ज़रूरत है देखने की? ऐसे हज़ारों नोटिस आए और फ़िज़ाओं में उड़ गए। मीर मोहतशिम ने सिगार का धुआं फ़िज़ाओं में छोड़ते हुए लापरवाही से कहा। आप जानते नहीं हैं बाबा, मामले की नौयत बहुत संगीन है। वहाज ने बाप को दबे दबे अंदाज से समझाने की कोशिश की। मसलन उन्होंने तंज़िया निगाहों से अपने छोटे भाई और बेटे को देखा। ऐसी ही एक दरख्वास्त शुजा गनी ने महकमा एंटी करप्शन के डायरेक्टर जनरल अब्दुल्ला कुरैशी को दे रखी है, और इसके अलावा एक क्राइम रिपोर्टर को भी इस केस के पीछे लगा रखा है। कल रात इस 2 नंबर एंकर सईद चौहान ने TV पर इस टॉपिक पर एक शो तक कर डाला है। वॉट? मीर मोहतशिम को पहली दफ़ा मामले की संगीनी का कुछ एहसास हुआ। शुजा गनी की इतनी ज़्यादा ज़रूरत? उनके लहजे में बरहमी छलकी। कोई भी मेमना एकदम ऐसे उठकर जब नाचना शुरू कर दे तो समझ लेना चाहिए कि किसी भेड़िए ने उसे अपनी सरपरस्ती में ले लिया है। मीर खाकान ने तंज़िया लहजे में कहा। कौन है शुजा गनी के पीछे? वो संभल कर बैठ गए। मलिक ज़ुबैर अली।
बहाश ने मरीम अपोजिशन पार्टी के एमएनए का नाम लिया, जो इलेक्शन में हमेशा मीर फैमिली के खिलाफ खड़ा होता था। इन दोनों ख़ानदानों की एक दूसरे के साथ दुश्मनी ढकी छुपी नहीं थी। कोई अच्छा वकील हायर करो तुम भी। मीर मोहतशिम ने अब संजीदगी से मशवरा दिया। बात वकील हायर करने की नहीं, इन सबूतों की है जो इस बैरिस्टर शहरी के पास पहुंच चुके हैं। हकान अली ठीक ठाक परेशान थे क्योंकि अगले इलेक्शन सर पर थे और करप्शन का कोई भी केस इस मौके पर सारे किए कराए पर पानी फेर सकता था। कौन है ये खातून? उनके माथे पर बल गहरे हुए। उन्हें हरगिज़ अंदाज़ा नहीं था कि वो एक यंग लड़की है, कोई तोप चीज़ ही है जो बैरिस्टर आलिया कुरैशी के चैम्बर में न सिर्फ अपनी जगह बना चुकी है बल्कि उनके साथ एक चोटी का केस भी जीत चुकी है। बैरिस्टर आलिया कुरैशी वही है ना जो उन्होंने बात अधूरी छोड़ी? जी वही है, महकमा एंटी करप्शन के डायरेक्टर जनरल अब्दुल्ला कुरैशी की मिसेस, जिनका रिकॉर्ड है कि उन्होंने अपने करियर में बहुत कम केसेस हारे हैं। मीर हकान अली के लहजे में छुपी तशवीश अब मीर मोहतशिम को खुलकर समझ आ रही थी, इसलिए उन्होंने भी छोटी का वकील करने का फैसला किया। वो भी इतनी आसानी से हार मानने वालों में से नहीं थे। रुमैसा हवास बाख्ता अंदाज में ग्लास वॉल से बाहर देख रही थी। बाहर गहरी तहगी थी जो अब इस मुकद्दर पर भी छाई हुई महसूस हो रही थी। वक्त तेज़ी से भाग रहा था और हर लम्हे उसे यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो सोए मकतल की तरफ गामजन हो। इसके चेहरे की सारी रोशनियाँ गुल हो गई थी। मुसलसल गिरियाजाई से इसके बबूढ़े अलग मुतवर्रिम थे। न जाने कौन लोग थे वो, क्या मकसद था उनका। वो जो रास्ते में बेहोश हो गई थी, जब आँख खुली तो उसने खुद को इस मास्टर बेडरूम में पाया। कमरे की मशरक़ी दीवार अगरचे ग्लास वॉल पर मबनी थी, लेकिन उसके बाहर भी लोहे की सलाखों का एक जंगला था जो शायद हिफाजती इंतजामात के पेश नज़र लगाया गया था। ये एक जदीद तर्ज तामीर का एक खूबसूरत फार्म हाउस था जहाँ सब्ज़े और दरख्तों की बहुतायत थी। वो ग्लास वॉल से बाहर का जायज़ा ले चुकी थी, लेकिन बहुत तेज़ी से फैलते अंधेरे ने हर चीज़ को निगल लिया था। वैसे ने इस बुलंद वाला फार्म हाउस पर शिकस्त नज़र डाली। मास्टर बेडरूम से निकलने का सिर्फ एक दरवाज़ा था जो बाहर से लॉक था। वो पिछले 3 दिन से यहाँ कैद थी। कमरे में मौजूद फ्रिज में रखी चीज़ें भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही थी। या अल्लाह मेरी मदद फरमा। उसकी जान पत्ते की तरह लरज़ रही थी। अचानक फार्म हाउस की गहरी तारीकी और खामोशी में किसी गाड़ी का हॉर्न गूंजा। रुमैसा का दिल उछल कर हड़क में आ गया। उसने किसी के दबे मजबूत कदमों की आवाज़ कमरे की खिड़कियों के बाहर सुनी और खौफ और घबराहट से इसका वजूद हल्का हल्का कांपने लगा। शीशम की मजबूत लकड़ी के बने दरवाजे में किसी ने चाबी घुमाई और टक करके लॉक खुला और रूमी ने खौफजदा अंदाज में आंखें बंद कर ली। कोई लंबे लंबे डग भरता हुआ ऐन उसके सामने आन खड़ा हुआ। आंखें बंद करने से हकीकत नहीं बदल जाती। संजीदगी का लिबासा ओढ़े एक मर्दाना आवाज़ उसकी समातों से टकराई। रुमैसा ने डरते डरते आंखें खोली। उसकी पेशानी और कालूद और हथेलियाँ पसीने में भीगी हुई थी। उसने सब हैरानगी और परेशानी के मिले जुले जज्बात के साथ अपने सामने खड़े शख्स को देखा। ब्राउन कलर की जीन्स के साथ वो चॉकलेट कलर की शर्टें मलबूस अच्छी खासी हैंडसम शख्सियत का हामिल नौजवान था। उसने अपनी लेदर की जैकेट से सिगरेट का पैकेट निकाला और अपनी बड़ी बड़ी शहद रंग आंखों से उसे देखते हुए एक सिगरेट होठों में दबाकर लाइटर का शोला दिखाया। कौन है आप? रुमैसा की कांपती हुई आवाज़ उभरी। मलकुल मौत। उसने सिगरेट की राख झाड़ते हुए बेनियाजी से जवाब दिया। उसका दिल धक करके रह गया। क्यों लाए आप मुझे यहाँ? वो लजाजत से पूछ रही थी। वैसे ही मारने के लिए जैसे तुमने रोहिल महमूद को मारा था। उसकी मुस्कुराहट जहरीली और लहजा सफाक था। रूमी को अपनी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट होती हुई महसूस हुई। उसने अपनी लेदर की जैकेट से एक छोटा सा जदीद पिस्टल निकाला और रूमी की कनपट्टी पर रख दिया। मैंने नहीं मारा उसे, वो बुकलाकर गोया हुई। उसके जिस्म का हर बाल खौफ के ज़ेर से खड़ा हो गया। रोहिल को थप्पड़ तो तुमने मेरे सामने मारा था क्लब में, याद है? उसकी सर्द आंखों के सामने रूमी को अपनी कुव्वत गोयाई सल्ब होती महसूस हुई थी। बदतमीज़ी की थी उसने मेरे साथ। उसके चेहरे पर मंदनी छा गई। ऐसा कौन सा पहाड़ तोड़ दिया तुम्हारे ऊपर? क्या करने आई थी तुम वहाँ? इतनी पार्सल थी तो नहीं आना चाहिए था तुम्हें क्लब में। वो उसके कानों में पिघला हुआ शीशा डाल रहा था। तुमने मेरा बचपन का दोस्त, मेरा साथी, मेरे कदम से कदम मिलाकर चलने वाला मेरा बेस्ट फ्रेंड छीन लिया। मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। उसकी आंखों में गोला लहू उतर आया। मैंने रोहिल को खबर में उतारते हुए कसम खाई थी कि उसकी सांसें छीनने वाले को मैं ज़्यादा देर तक जिंदा दुनिया में सांस नहीं लेने दूंगा। वो उसे ख़तरनाक अज़ाइम से आगाह कर रहा था। बाय गॉड, मैंने उसे नहीं मारा। रुमैसा के आसाफ जवाब दे गए थे। तभी उसकी आंखों से आंसू की एक लड़ी बह निकली। झूठ बोलती हो तुम मुझसे। वो हलक फाड़ कर चीखा। मुझे खुद किस्सा वकार ने बताया। उसकी बात सुनकर रूमी के सर पर तो गोया आसमान टूट पड़ा था। उसने इंतहाई ताज्जुब से उसका मुश्तइल चेहरा देखा। किस्सा गलत कह रही है। उसका लहजा रुंध गया। वो नहीं, तुम गलत कह रही हो और मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। वो तलखी से बोला। क्या करोगे तुम? मारोगे मुझे? मौत को सामने देखा उसने अपनी जंग बहादुरी से लड़ने का फैसला किया। तो क्या इस फार्म हाउस में अपनी मिसेस बनाकर रखूँगा? उसके इस्तज़ाइया अंदाज पर रूमी का दिमाग उलट गया। तुम्हारी मिसेस बनने से अच्छा है मैं गोली खाकर मर जाऊँ। वो उसकी आंखों में आगे डालकर इंतहाई मुतनफिर लहजे में गोया हुई। सामने मौजूद शख्स भी इसी की तरह उल्टे दिमाग का था। उसने फैसला कुन नज़रों से रूमी की तरफ देखा और आओ देखा न था और रिवॉल्वर तान लिया। रूमी को फ़ौरन अपनी गलती का एहसास हुआ। इससे पहले कि वो इसका मदावा करने की कोशिश करती, फ़िज़ाओं में गोली चलने की आवाज़ रुमैसा की चीख के ऊपर हावी हो गई। दूर कहीं परिंदों के झुंड में शोर मचा और इसके बाद फ़िज़ाओं में सन्नाटे का राज हो गया।